बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। तरीक़े आलम में जहां जंगो जदल, नफरतो बगावत और कत्लो गारत के किस्से मिलते हैं, वहां कुछ ऐसी सबक अमूज दास्तानें भी मौजूद हैं जिन्हें सुनकर दिल तड़प उठता है और आंखें नम हो जाती हैं। नाजरीन, आपने लैला मजनू के किस्से के बारे में जरूर सुना होगा। ये अरबी की वो मशहूर और मरूफ दास्तान है जो मोहब्बत की अलामत भी समझी जाती है और वफा और इश्क हकीकी से मुंसलिक भी है। नाजरीन, अब तक हजारों मर्तबा इस दास्तान को मुख्तलिफ जुबानों में लिखा जा चुका है। कई किताबों में ये दास्तान देखने में मिलती हैं और बॉलीवुड समेत कई फिल्म इंडस्ट्री ने तारीख के इन सितारों की अक्कासी करने की कोशिश की है। हुस्न हाजिर है मोहब्बत की सजा पाने को, कोई पत्थर से ना मारे मेरे दीवाने को। ये शोहरत याफ्ता गीत भी लैला मजनू के किस्से की अक्कासी करता है। कहा जाता है कि फ्रांस के एक म्यूजियम में आज भी लैला मजनू की हकीकी तस्वीर मौजूद हैं। नाजरीन, इस दास्तान के किरदारों की तारीखी हसीयत क्या है? क्या लैला मजनू दो हकीकी आशिक थे या ये महज एक फर्जी दास्तान है? इस लाजवाब मोहब्बत का आगाज कैसे हुआ और ये किस अंजाम से दो चार हुए, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल B&H नॉलेज पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि नई आने वाली वीडियो आपको बाआसानी मिल सके। नाजरीन, अल अजहर यूनिवर्सिटी के शोबाए उर्दू के सरबराह डॉक्टर मोहम्मद इब्राहिम अल मिस्री अपनी किताब लैला मजनू में लिखते हैं कि लैला मजनू की शदीद इश्क व मोहब्बत की कहानी कोई फर्जी दास्तान नहीं है, बल्कि ये पहली सदी हिजरी का सच्चा वाक़या है जो अरब के शहर नजद के इलाके में रूनुमा हुआ और लाजवाल बन गया। वो लिखते हैं कि मजनू एक मालदार नजदी कबीले बनु आमर के सरदार का बेटा था। वो एक खूबसूरत और खुश इखलाक नौजवान था। नाजरीन, मजनू का असल नाम कैस इब्ने अल मलू इब्ने मजाहम था और अरब में आज भी कैस नाम रखा जाता है। अरबी जुबान में मजनू का मतलब पागल, दीवाना और आशिक को कहते हैं और लैला का असली नाम लैला बिनते मेहंदी इब्ने साद था। अरबी में लैला रात के लिए बोला जाता है। लैला चूंकि अरबी में रात को कहते हैं, बहुत से मुहक्किकीन ने इसका मतलब सांवली, रंगत वाली भी लिखा है। नाजरीन, कई मुसन्नफीन ने अपने किस्से में लैला को सांवली सूरत वाली बनाकर पेश किया है और ये बात मशहूर है कि लैला काली यानी स्याह रंगत वाली थी। मगर लैला को अरबियो नस्ल बयान किया जाता है तो इस तरह से लैला का काला होना मशकूक भी हो सकता है। नाजरीन, निजामी गंजवी की किताब लैला मजनू के मुताबिक लैला और मजनू बचपन में एक ही मदरसे में पढ़ने जाते थे। इनमें बाहमी उल्फत पैदा हुई। मजनू की तवज्जो तालीम की बजाय लैला की तरफ रहती, जिस पर उसे उस्ताद से सजा मिलती। मगर उस्ताद की छड़ी मजनू के हाथों पर पड़ती और मगर दर्द लैला को होता। लैला को मजनू का नाम लिखना और मजनू को लैला का नाम लिखना ही पसंद था। उस्ताद ने ये बात लैला मजनू के घर वालों को बताई, जिस पर लैला के मदरसे जाने और घर से निकलने पर पाबंदी लग गई। इसी तरह वक्त गुजरता गया और एक दिन फिर मजनू की नजर लैला पर पड़ गई और यूं बचपन का इश्क दोबारा ताजा हुआ और मजनू एक बार फिर से बेचैन रहने लगा। नाज़रीन, मशहूर ज़रबुल मिसल है कि इश्क और मशूक छुपाए नहीं छुपते, लिहाजा मजनू के वालिदैन को भी अपने बेटे के लैला से इश्क के बारे में इल्म हो गया।
انہوں نے پہلے تو قیس یعنی مجنو کو سمجھانے کی کوشش کی مگر مجنو پر کوئی اثر نہ ہوا۔ پھر انہوں نے فیصلہ کیا کہ اب اس مسئلے کا صرف ایک ہی حل ہے کہ قیس اور لیلا کی شادی کروا دی جائے۔ لہذا قیس یعنی مجنو کے والد اپنے خاندان کے ساتھ لیلا کے والد کے پاس گئے اور لیلا کا رشتہ مانگا۔ لیلا کے ماں باپ زمانے کی باتوں اور بدنامی کے ڈر سے انہوں نے رشتہ دینے سے انکار کر دیا۔ اس دوران ایک اور قبیلے کے ایک نوجوان نے بھی، جس کا نام ورد تھا، اس نے بھی لیلا کے گھر والوں کو شادی کا پیغام دیا۔ لیلا کے والدین نے وہ رشتہ قبول کر لیا۔ قیس اس قدر دل برداشتہ ہوا کہ وہ بیمار ہو گیا۔ قیس یعنی مجنو کے ماں باپ نے چاہا کہ وہ اپنے قبیلے کی کسی اور خوبصورت لڑکی سے شادی کر لے مگر مجنو لیلا کی محبت میں اتنی دور نکل چکا تھا کہ واپسی ممکن نہ تھی۔ رفتہ رفتہ مجنو کی حالت ایسی ہو گئی کہ اسے اپنے تن بدن کا ہوش نہ رہا۔ لوگوں نے مجنو کے باپ کو مشورہ دیا کہ وہ اسے مکہ مکرمہ لے جائے اور بیت اللہ کی پناہ میں دعا مانگے۔ مجنو کا باپ الملو اسے لے کر مکہ مکرمہ چلا گیا اور حرم شریف میں اسے کہا کہ غلاف کعبہ سے لپٹ کر لیلا اور اس کی محبت کی نجات کی دعا مانگے، مگر اس کے جواب میں مجنو نے یہ دعا مانگی اور کہا کہ اے پروردگار مجھے لیلا اور اس کی قربت عطا فرما۔ تو الملو یعنی مجنو کا باپ اسے واپس لے آیا۔ ناظرین، کہا جاتا ہے کہ رستے میں مجنو نے ایک جگہ پہاڑی سے اپنے آپ کو گرانے کی کوشش بھی کی مگر لوگوں نے پکڑ لیا۔ اپنے قبیلے میں واپس پہنچ کر مجنو کا باپ ایک بار پھر لیلا کے باپ کے پاس گیا تاکہ لیلا اور مجنو کی شادی پر اس کے والدین کو آمادہ کر سکے، مگر لیلا کے والدین نے پھر مجنو کے والد کو انکار کر دیا۔ لیلا کی شادی اس دوسرے لڑکے سے کر دی گئی جس کا پیغام آیا تھا۔ لیلا خود بھی مجنو کی محبت میں گرفتار تھی مگر خاندان کی نیک نامی اور والدین کی اطاعت سے مجبور تھی۔ جب مجنو کو اس بات کا علم ہوا کہ لیلا کی شادی ہو گئی ہے تو اس پر قیامت ٹوٹ پڑی اور اس کا دماغی توازن بگڑ گیا۔ مجنو اپنے وجود کو بھول گیا اور پھر ایک دن صحرا میں نکل گیا۔ لیلا کو آوازیں دیتا، پہاڑوں، درختوں اور جنگلی جانوروں سے پوچھتا۔ ناظرین، اسی حالت میں ایک دن اس کی نظر ایک ہرنی پر پڑی۔ وہ اس کے پیچھے ہو لیا اور نگاہوں سے اوجھل ہو گیا۔ مجنو کے گھر والے صحرا میں اسے ڈھونڈتے رہے۔ چوتھے دن وہ انہیں ایک پتھریلی وادی میں مردہ حالت میں پڑا ملا۔ ناظرین، روایات کے مطابق لیلا بھی شاعرہ تھی اور یہی چیز ہے جس نے اس محبت بھرے قصے کو ایک المیہ بنا دیا جس کے لیے دل اور آنکھیں خون کے آنسو روتی ہیں، کیونکہ مجنو نے پاکیزہ محبت کی اور لیلا کو داغے بدنامی تک نہ لگنے دیا۔ ناظرین، یہ ممکن تھا کہ یہ محبت شادی کے ذریعے ان کو اکٹھا کر دیتی اور خوشیاں بھری زندگی انہیں حاصل ہوتی، مگر تقدیر کے آگے تدبیر کا کہاں بس چلتا ہے۔ ناظرین، انسانی عشق کا یہ قصہ عشق الہی تک پہنچانے کا ذریعہ بن گیا۔ امیر خسرو نے اس قصے کو سن 1299 عیسوی میں کتابی شکل دی اور جمنائی نے سن 1484 عیسوی میں لیلا مجنو پر 3860 صفحوں پر مشتمل کتاب لکھی۔ سعدی شیرازی جیسے بڑے فارسی شاعر نے اس قصے کو سن 1520 عیسوی میں لکھا۔ بابا بلے شاہ فرماتے ہیں، کیتا سوال میاں مجنونو، تیری لیلا رنگ دی کالیے،
ਦਿੱਤਾ ਜਵਾਬ ਮੀਆਂ ਮਜਨੂ ਨੇ, ਤੇਰੀ ਅੱਖ ਨਾ ਵੇਖਣ ਵਾਲੀ ਏ। ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦੇ ਵਰਕੇ ਚਿੱਟੇ ਉੱਤੇ ਲਿਖੀ ਸਿਆਹੀ ਕਾਲੀ ਏ। ਛੱਡ ਵੇ ਬੁਲਿਆ ਦਿਲ ਦੇ ਛੜਿਆ, ਤੇ ਕੀ ਗੋਰੀ ਤੇ की काली। जी नाजरीन, इसी उम्मीद के साथ इजाजत दीजिए कि आपको हमारी वीडियो बेहद पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत आपका हामी और नासर हो। अल्लाह निगहबान।